जो रोटी बेलने की पकी होगी वो दिलों को तोड़ देगी, जो रोटी हाथों की पकी होगी वो दिलों को ऐसे जोड़ देगी। अल्लाह। हाँ, मेरे बेटे को भूख लगी है, मेरा दूध गिर रहा है, मेरे अंदर की कैफियत है, मेरा बच्चा उठ गया है। जो बंदा 27 दफा इस दुआ को पढ़ लेगा, जो दुआ मांगेगा कबूल होगी। और फरमाया जो ये दुआ पढ़ेगा उसके जरिए से मखलूक को रिस्क दिया जाएगा। मेरे आका हज पे तशरीफ ला रहे थे, अम्मा का मजार आया और मेरे आका की 60 साल के करीब उम्र थी, घुटनों में सर दे के जो रोए अम्मा के मजार पर। सर ये जो मेरी जो अगर याददाश्त में है तो वो फिर मैंने अम्मी के जो यानी पोते और नवासे उनको भी इसी तरतीब में वो देखा कि अल्लाह वाली कर खुशहाली, तू यूं ही देता है, तू यूं ही पाली। ये जो थपकी है जिसका भी आपने भी जिक्र किया, अब ये हाथों होते, लेकिन ये थपकी देना जो है ये क्या कर देती है थपकी? जो रोटी बेलने की पकी होगी वो दिलों को तोड़ देगी, जो रोटी हाथों की पकी होगी वो दिलों को ऐसे जोड़ देगी। अल्लाह अकबर। बेलने की आप कह रहे हैं, वो तोड़ेगी जो ये होगी ये जोड़ेगी। हाथों का तो असर है, दो हाथ आपस में है। ओहो। इसी तरह जो मशीन की थपकी है कि मशीन मसाज वाली है, जो हाथों की थपकी है उसमें 7 तवज्जुहात भी शामिल हो रही हैं, कैफियत भी शामिल हो रही हैं, वजद और विजदान भी शामिल हो रहा है, दर्द और हमदर्दी भी शामिल है। वो तवज्जुहात ये देखें, आप नेशनल जियोग्राफी को उठाएं, कुंजे मेरे यहाँ हवेली में है, कुंजे ठंडी जगह रहती हैं, उनका मिजाज है, लेकिन गर्म जगह जाके अंडे दे आती हैं। साइबेरिया, सारा इधर आना जो यही जी। अच्छा, अंडे दे के फिर वापस चली जाती हैं, वही तवज्जुहात से अंडों को सींचती हैं, और जिस अंडे से तवज्जो खत्म हो जाए वो खराब हो जाता है। जिस अंडे पे पूरी तवज्जो रहे, एक वक्त से मुद्दत के बाद बच्चा निकलता है और उड़ के फिर अम्मा के पास पहुंच जाता है। ये तवज्जुहात माँ की हैं। परिंदे को तो तवज्जुहात मिल जाती हैं, माँ होती है। ये अंडों की, और जब आपने अभी मुर्गी ये सब बात की तो वो तो अगर उसको जब हिफाजत करनी हो अपने बच्चों की, वो तो फिर कुछ नहीं देखती। कहने लगे कि मुर्गी जब 21 दिन का चिल्ला करती है अंडों पे तो उसे 3 चीजें मिलती हैं। एक टीम मिलती है चूजों की, दूसरी जुर्रत मिलती है, बिल्ली पे झपटती है, इससे पहले डरती है, झपटती है, हाँ, और तीसरी खोज मिलता है, वो ऐसे करके खुराक लेती है और बच्चों को पुकारती है। तो इसी तरह माँ जब माँ होती है और उसके अंदर भी अल्लाह पाक गैबी निज़ाम विजदान का, हाँ मेरे बेटे को भूख लगी है, मेरा दूध गिर रहा है, मेरे अंदर की कैफियत है, मेरा बच्चा उठ गया है, वो एक कश्फ होता है माँ को जो फिर किसी को नहीं होता। मेरी अम्मी जी अल्लाह बख्शे कहती थी कि वो माँ 7 पर्दों में देख लेती है। हाँ, सच है, 7 पर्दों में कुछ छुपा नहीं होता, छुपा नहीं, और अल्लाह भी कज लेता है, माँ भी कज लेती है, मतलब पर्दे देती। पर वो सतारो लगी। एक ट्रांसपोर्टर ने मुझे एक बात कही, कहने लगा हम सुबह जाते थे अपने कारोबार पे, शाम को आते थे, एक दफा ईद का दिन था तो अम्मा ने मुझे साय में देखा, कहने लगा हाँ पुत्र आते लेते मस ले आइए, मस मूछे मसे जब मसे जी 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 तेरी तो मसें आ गई हैं, अच्छा जवान हो गया है, अच्छा अब तेरी मैं शादी का फिक्र करूंगी। बस कहा कि एक दफा अम्मा ने मुझे उजाले में देखा था और उसके बाद फिर अम्मा दिन रात फिक्र में थी और मेरी फिर शादी कर दी। और कहा कि आज मैं अपने दूसरों को देखता हूं, उनकी मसें हैं या नहीं है, मैं फिर कहता हूं ये एहसास मेरे अंदर क्यों नहीं था, ये मेरी माँ में क्यों आया था। मुझे कहने लगा, मैंने कहा ये एहसास की दुनिया सिर्फ माँ और ममता के पास है और किसी के पास नहीं। एक काफिला जा रहा था तो काफिले वालों ने भूख पड़ गई, 3 दिन के बाद उन्हें हाथी का बच्चा मिला, उन्होंने हाथी के बच्चे को ज़बह कर दिया, खा गए। एक ने कहा था मेरी माँ ने नसीहत की है, बेटा काफिले में अगर जिंदगी में कभी तुझे भूख पड़ जाए और हाथी का गोश्त न खाना है, मेरी अम्मा ने नसीहत की थी, मर जाऊंगा अम्मा का नसीहत को नहीं छोड़ूंगा। खा के सो गए, इतनी परेशान अपने बच्चे को तलाश करते करते सूंघती आई ना, तो उसने सबको सूंघा और सूंघ के अपनी सूंड में मरोड़ती गई सबको। जब इस पे आई तो इसको सूंड पे उठा के ऊपर बिठा दिया और इसको इसकी उस मंजिल पे पहुंचाया जहां यह जाना चाहता था। अम्मा ने फरमाया था, बेटा अम्मा को वजद कहां से आया था, अम्मा को कश्फ कहां से आया था? इंट्यूशन कहते हैं आप या?
تو अम्मा ने फरमाया बेटा अगर कभी फाका भूख हो हाथी का गोश्त न खाना. साहब आप चूंकि मौजूद हैं तो मुझे ये ख्याल आया कि हम इससे पहले कि इजाज़त लें तो कितना ही अच्छा हो कि जिनके वालिदैन या मैं इस दुनिया से रुखसत हो गई जो मौजूद है हम दुआ ही कर लें उनके लिए. और आप बल्कि ये भी दुआ से पहले भी पूछूंगा कि आप अल्लाह ताला से सबसे ज़्यादा क्या दुआ करते हैं अपनी अम्मा के लिए? मैं एक दुआ सुनाता हूँ. फरमाया हदीस में आता है, अब आप सुन के हैरान होंगे, जो बंदा 27 दफ़ा इस दुआ को पढ़ लेगा जो दुआ मांगेगा कबूल होगी. अब देखें, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर वाली वालिदैया पहले आया है, वलिल मोमिनीना वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात अल अहया मिनहुम वल अमवात, जिंदा मुर्दा मोमिन मोमिनात मुस्लिम, लेकिन पहले वालिदैन आया है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर वाली वालिदैया. और हदीस में यहाँ तक आया है कि जो ये दुआ पढ़ेगा, और फिर रब्बना अग़फ़िर वली वालिदैया आप हर नमाज में भी हर नमाज पढ़ते हैं. और फरमाया जो ये दुआ पढ़ेगा उसके जरिए से मखलूक को रिज़्क़ दिया जाएगा और उस मुस्तजाब दावत हो जाएगा. मुस्तजाब दावत ये है, बस यूं हाथ उठाया ही नहीं. मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज किया कि या अल्लाह मेरा जन्नत में साथी कौन होगा? अल्लाह पाक ने फरमाया बगदाद के फलां मोहल्ले की फलां गली के फलां घर में एक कसाई है, वो तेरा जन्नत में साथी होगा. चल पड़े, सफर करते करते वहां पहुंचे तो कसाई की दुकान पे पहुंचे और दुकान के बाद घर पहुंच, उसके साथ कहा मैं तेरा मेहमान होना चाहता हूँ, परदेसी हूँ. घर ले गया तो उसने गोश्त रखा, पकाया, किया. पूरी अम्मा थी जो रुई के गाली की तरह थी, उसके मुंह में डालता गया. अम्मा को खिला के फिर बच्चों को खिलाया, खुद खाया. अम्मा ने मुंह से कुछ बोला तो मूसा ने फरमाया क्या कहती? कह रहे अम्मा बूढ़ी है, कहती है हर वक्त तुझे अल्लाह जन्नत में मूसा का साथी बनाए. मूसा कहाँ, मैं कहाँ? मूसा कहाँ, मैं कहाँ? अम्मा बस बूढ़ी है, दुआएं दे देती है. कहा तुझे मुबारक हो, मैं मूसा हूँ और रब के इंतखाब पे आया हूँ. तो माँ की खिदमत करता है, इस खिदमत की वजह से तुझे मैं ढूंढता खुद पहुंचा. तो ये जो अल्लाहुम्मा अग़फ़िर वाली वालिदैया वाली दुआ है, अगर इस दुआ को पढ़ा जाए और वालिदैन और मोमिनीन मोमिनात सबका तसव्वुर हो, और जैसे आपने फरमाया रब्बि अग़फ़िर वाली वालिदैया, हर नमाज के बाद ये नमाज आप ये देखें ना, ये नमाज के बाद अत्तहियात में क्यों है? उसकी वजह है कि अत्तहियात नमाज की तकमील है और ये उसकी स्टैंप है, मुकम्मल और तस्दीक. अल्लाह अकबर, ये उसकी मोहर है. मैं बस आपसे दुआ के लिए गुजारिश करूंगा. और मैंने माजी मोहतरमा बानो कुदसिया से ये सुना, उन्होंने कहा काका बस बड़े होने का है कि ये नुकसान है कि माँ भी गोद से उतार देती, ये छोटे होने की बड़ी लाडी है. और ये दुआ फरमा दीजिए. बिस्मिल्लाह. अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरल आखिरीन या ज़ल कुव्वतिल मतीन या राहिमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या अजवदल अजवदीन या ज़ल जलाल वल इकराम. अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली वरहमनी वआफ़िनी. अल्लाहुम्मा अग़फ़िर वाली वालिदैया वलिल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल अहयाहुम मिनहुम वल अमवात इन्नका मुजीबुद दावात नस्तग़फ़िरुका व नतूबु इलैक. परवरदिगार आलम, जिस तरह हम यहाँ जमा हैं ऐसे जन्नत में जमा कर दे, खात्मा ईमान पे कर दे. और जिनकी माएँ हैं उनकी आंखों में मोहब्बत दे दे, उल्फत दे दे, उनके बोलों में नरमी ए मौला. और जिनकी इस दुनिया से रुखसत हो गई हैं वो माओं को ना भूलें, उनकी कब्रों को ना भूलें, उनको हदिया देना ना भूलें. अल्लाह वो घड़ी कैसी होगी जब मूसा अलैहिस्सलाम, जिसको कुरान में उम्मे मूसा फरमाया और उनका नाम यूं खाबिस, अल्लाह वो अपनी माँ को कैसे मोहब्बत देते होंगे. उम्मे मूसा, या अल्लाह हमें भी माओं को दुआएं अता फरमा और दुआओं से दूर ना फरमा, वफ़ाओं से दूर ना फरमा, कैफियत से दूर ना फरमा. मेरे आका हज पे तशरीफ़ ला रहे थे, अम्मा का मज़ार आया, अब हमें सारा लश्कर वहीं रह गया और मेरे आका की 60 साल के करीब उम्र थी. घुटनों में सर दे के जो रोए अम्मा के मज़ार पर. एक गंदी मक्खी होती है, वो गंदगी को तलाश करती है. एक शहद की मक्खी है, वो फूलों को तलाश करती है. कुरान पाक की आयत है, मेरी ज़ेर ज़बान कमज़ोर हो सकती है. ये आयत वालदा साहबा
نظر بد کے لیے. ملک میں تھا تو وہاں یہ آیت لکھی ہوئی تھی, دعائیں پیچھا کرتی ہیں, بد دعائیں پیچھا کرتی ہیں. اپنی کی ہوئی بندش وہ ہوتی ہے جس کو ہم بھول جاتے ہیں. کسی کا دل دکھایا, اس کی بد دعائیں ہمارا تعاقب کر رہی ہیں. یہ میری اپنی کی ہوئی بندش. لوگوں کی شکایت بیان کرنا آسان ہے, اپنی اصلاح کرنا مشکل ہے. اور سب سے بہترین چیز اپنی اصلاح ہے کہ میں اس معاشرے کا حصہ ہوں نا. میں سارا دن اعتراض ہی کرتا رہوں بادشاہوں پہ, وردیوں پہ, لوگوں پہ اعتراض ہی کرتا رہوں تو میری زندگی خود اعتراض کا مجموعہ بن جائے گی. میں لوگوں کی صفات پہ نظر رکھوں. بس ایک لفظ کہوں گا, ایک گندی مکھی ہوتی ہے وہ گندگی کو تلاش کرتی ہے, ایک شہد کی مکھی ہے وہ پھولوں کو تلاش کرتی ہے. تو میں دیکھوں کہ کیا میں لوگوں کے عیب ہی تلاش کرتا ہوں, بادشاہوں کے, عوام کے, وردیوں کے؟ نہیں, میرے دل میں لوگوں کی خوبیوں کا متلاشی بن جاؤں, وہ خوبیاں میرے اندر منتقل ہو جائیں گی. اچھا قبلہ صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم نے کہا کہ والدہ جو ہیں, جس طرح میں نے کہا کہ والدہ سے آپ کا بڑا پیار ہے, محبت ہے, مائیں جو ہیں وظیفے بچوں کو دیتی ہیں, بیٹا یہ پڑھا کرو, یہ رات کو سوتے ہوئے یہ پڑھ لیا کرو. آپ کی والدہ آپ کو کون سا کوئی ایسا وظیفہ یاد ہو کہ ماں جی کہتی ہیں بیٹا یہ پڑھا کرو؟ وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا بِذِكْرٍ لِلْعَالَمِينَ. قرآن پاک کی آیت ہے, میری زیر زبر کمزور ہو سکتی ہے, اس کو دیکھ لیجئے گا. یہ آیت والدہ صاحبہ نظر بد کے لیے. اللہ اکبر. میں اس دن ایک ملک میں تھا تو وہاں یہ آیت لکھی ہوئی تھی, میں نے اس کا تصویر لی. میں کہا دیکھیں یہ آیت نظر بد کے لیے ہے. آج بھی جو یہ بندہ پڑھے گا اس آیت کو, تم اس کو 7 بار پڑھ کے دم کر دیں, 11 بار پڑھ کے دم کر دیں, اور اس کو لکھا ہوا دیکھیں تو یہ نظر بد کے لیے. ایک تو یہ ہوتا تھا. دوسرا, والدہ صاحبہ فرماتی تھیں کہ سوتے ہوئے چارے کل بہت پڑھیں, اس کی تاکید کریں. اور ایک چیز خاص سخت تاکید فرماتی تھیں کہ سورۃ ملک ضرور پڑھیں. اور وہ اپنی قبر کے لیے فرماتی تھی, میں اپنی قبر کے لیے سورۃ ملک کے نصاب پڑھ رہی ہوں. اللہ. ایک نصاب 70 بار سورۃ ملک, روز جتنا پڑھ لے وہ لکھ لیتی تھی. فرماتی تھی میں اپنی قبر کے لیے نصاب پڑھ رہی ہوں, نصاب پڑھ رہی ہوں. سورۃ ملک بہت طاقتور چیز ہے. صحیح. قبلہ جی بتائیے گا کہ آپ کو پہلا وظیفہ کس نے اور کب دیا؟ ہماری نا محلے کی مسجد تھی, اندرون شہر کے ہم رہنے والے. محلے کی مسجد میں ایک بابا جی آتے تھے, ان کا نام تھا تایا جی احمد حسن. ٹھیک ہے. رانے تھے, بڑے جذباتی بابے تھے, جلالی بابے تھے, بڑے درویش تھے, میرے محسن ہیں. آج بھی ان کی اولاد ملتی ہے, میری نظریں جھک جاتی ہیں, ان کی خدمت کرتا ہوں. تایا جی نے مجھے وہاں صبح آ کے نا وہ ایک کتاب پڑھتے تھے اور اس میں سے اچھی اچھی باتیں بتاتے تھے. تو انہوں نے صبح کی فجر کی نماز میں کتاب پڑھی تو اس میں لکھا تھا کہ جو بندہ اللہ اکبر پڑھتا ہے تو اس کو جنت میں اللہ ایک گھوڑا عطا فرمائیں گے, ایک درخت عطا فرمائیں گے. اس درخت کا اتنا سایہ ہوگا کہ 100 سال تک تیز رفتار گھوڑا دوڑتا رہے تو بھی اس کا سایہ ختم نہیں ہوگا. پھر سبحان اللہ کے فائدے بتائے, الحمدللہ کے فائدے بتائے. یہ 55 میں سب سے پہلے گھر کے بعد تایا جی, تایا جی کے بعد پھر میرے شیخ, میرے مرشد, انہوں نے وظائف, یعنی سب سے پہلا وظیفہ اماں رحمۃ اللہ علیہ اور پھر تایا جی. اچھا قبلہ, ہمارا کیونکہ آپ کا بھی تعلق خانقاہ سے ہے, سلسلہ ماشاء اللہ لے کے چل رہے ہیں, تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ بیعت کے لیے گئے آپ پہلی بار, وہ ہمارے دیکھنے والوں کو شیئر کیجیے. شیخ سے پہلی ملاقات جو ہے وہ کیسے آپ کی ہوتی ہے؟ 1984 میں ہوا یہ کہ ہم یہاں لاہور میں نا اندرون ادھر سے یکی دروازہ لگتا ہے, ادھر سے کشمیری دروازہ, ادھر سے شیرہ والا دروازہ, اس کے سنگم میں ایک 9 گھرا بازار تھا, سدھیر کی ہوئی تھی, پرانا ایک اداکار تھا سدھیر. وہاں ایک آزاد شیرازی صاحب رہتے تھے, حکیم آزاد شیرازی رحمۃ اللہ علیہ. تو اصل ان کا نام انور حسین تھا. تو وہ رہتے تھے, میں ان کے ہاں آیا ہوا تھا تو انہوں نے ایک درویش سے ملاقات کرائی اور مجھ سے فرمان لگے ان سے بیعت ہو جاؤ. حضرت خواجہ سید محمد عبداللہ حجویری رحمۃ اللہ علیہ, ان کی جو اصل نسب تھا وہ حضرت داتا صاحب سے. تو وہ ان سے بات کرا دیا مجھے 1984 میں. چونکہ گھریلو طور پہ خاندانی پیچھے سے درویشی تھی, تو میں تو درویش نہیں, پیچھے خاندان میں, تو وہ ایک احساس تھا کہ کسی درویش کے ساتھ نسبت ہو. ان کے ساتھ نسبت رہی, جلالی بادشاہ تھے, کوشش کی سر جھکا کے چلو. ان کی توجہات, ان کی دعائیں, وہ کہتے ہیں نا کہ دعائیں پیچھا کرتی ہیں, بد دعائیں پیچھا کرتی ہیں. میں تو محسوس کر رہا ہوں آج بھی ان کی دعائیں میرے ساتھ ہیں, اماں ابا کی دعائیں میرے ساتھ ہیں, شیخ کی دعائیں میرے ساتھ ہیں. اور ان دعاؤں کی برکت سے یہ تیری ہی دم سے ہے رونقیں, یہ تیرے ہی دم سے ہے رونقیں, تیری جان جان جہان ہے. کیا کہنا, بس ان کی دعاؤں کی برکت ہے.
اچھا قبلہ، اب ہر بندے کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ جس کا کام اپنی نالائکی سے نہ چلے، وہ کہتا ہے مجھے بندش ہو گئی ہے، میں پریشان ہوں. ہر بندہ ہی جس کو پوچھے وہ یہی کہتا ہے، لگتا ہے کسی نے کچھ کروایا. یہ اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس حوالے سے دیکھنے والوں کو ذرا رہنمائی کیجیے گا. وہ سچ کہتا ہے بندش ہو گئی ہے، اور واقعی بندش ہوتی ہے. اچھا. ایک اپنی کی ہوئی ہوتی ہے، ایک لوگوں کی ہوئی ہوتی ہے. اچھا. اپنی کی ہوئی بندش وہ ہوتی ہے جس کو ہم بھول جاتے ہیں، کسی کا دل دکھایا، اس کی بد دعائیں ہمارا تعاقب کر رہی ہیں. اللہ اللہ. یہ میری اپنی کی ہوئی بندش ہے. تنہائیاں، خلوتیں، موبائل اور کیا کیا، یہ میری اپنی کی ہوئی بندشیں ہیں. بڑوں کی محبت، ماں باپ کی محبت نہیں ہے، اور لوگوں سے الفت نہیں ہے، صرف مال ہی مال. یہ میری اپنی کی ہوئی بندشیں ہیں. لفظ بندش کو میں مانتا ہوں. ایک وہ بندش ہے جو کسی اور کی ہوئی ہے، جادو کی شکل میں، یا بندش جنات کی شکل میں، یا بندش نظر بد کی شکل میں. ہمارے ہاں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں جی انگریز کو جادو جنات نہیں ہوتے، نظر بد نہیں ہوتی، ہمیں ہوتا ہے. یہ ہماری ناواقفیت ہے. میں نے اب تک جادو جنات، نظر بد پر اسرار دنیا پہ گوروں کی سینکڑوں کتابیں جمع کر لی ہیں کہ گورا ہم سے زیادہ ایول آئی، بیڈ آئی، بلیک میجک وغیرہ اس ایسٹرل ورڈ کو کتنا زیادہ مانتا ہے، پر اسرار دنیا کو کتنا زیادہ مانتا ہے. تو یہ بندش تو ہم نے اپنی کی ہوئی ہے، اور ضروری نہیں ہر بندہ جادو کرے. لوگ اتنے فارغ نہیں بیٹھے. یہ بندش ہے پر میری اپنی کی ہوئی ہے. کون سا میرا عمل ہے، کون سی میری غلطی ہے، کون سا میرا ظلم ہے، کون سی میری خطا اور گناہ ہے جس کی نحوست، جس کی ظلمت میری نسلوں کے سامنے یا میرے سامنے آ رہی ہے. اللہ اللہ. یہ بھی تو بندش ہے. قبلہ اس کا حل بھی آئے دوستوں کو بتا، دیکھنے والوں کو بتا دیں. بندش کا جو سب سے بہترین حل ہے نا، جب آپ گھر سے نکلیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، فرمایا حدیث میں آتا ہے، آقا کا فرمان کا مفہوم ہے. جب یہ بندہ پڑھتا ہے تو ایک عرش سے فرشتہ آواز دیتا ہے، اے پڑھنے والے تیری حمایت کی گئی، تجھے ہدایت دی گئی، تیری حفاظت کی گئی.